अस्सलाम वालेकुम ग्रानू कतुनको ग्रानू मीनावालो ज़यम अवैस महमूद तासु गोरे अबासीन खबर नन मुंग मौजूद द निश्तराबाद सिकंदरपुरा के पेशावर के और दलता चिदे मुख्तलिफ लवाजमात दलता मौजूद थी दा अफ्ताद सखान की चे मौजूद नहीं नो ख्वन न कई और चे मौजूदी नो डेर ख्वन कई और मुंग दलता मौजूद दलता मुख्तलिफ लवाजमात थी दलता चिदे मुरब्बा दा कचालू पेड़ा दा दे सरा दई बली दी और मुख्तलिफ चिकम लवाजमात दी आगा दलता मौजूद दी और डेर खलक अफ्तार दस्तखान द पारा चिदे दा कोरून तोड़ी और द रोजे मातना 10 मिनट या 60 मिनट मख के दलता डेर ज़्यादा रस जुड़ीगी और खलक चिदी आगा कोरून तोड़ी नो दा खलको नम दलता तपोस को और दा चिकम दुकानदारान दी देनम तपोस को ची दे के दे सस आची ची दुमरा मशहूर दी आया दे आम रोज़ो किम चिदे दा खर्सीगी या सिर्फ रमज़ान के दा खर्सई मुंग सरा दुकानदार मौजूद दे मुंग आगे सरा खबर कहूँ चे आगा दलता मुरब्बा खर्सीगी और मुरब्बे के चिदे आगा सस आची और दे अफ्ताद सखान के खलक डेर रागुनशवी दलता डेर जमा शवी दी आगा लरी लरीना द खलक दलता राजी और दा मुरब्बा खोखई और देना लगता पोस को दे सोई अस्सलाम वालेकुम अजी साहब दे मुरब्बे के तासु सस आचे और कम जीना खलक राजी अस्सलाम वालेकुम बिस्मिल्लाह रहमान देखिए जी मुंगा डेर सुजुना आचो देखिए खुरमानी भी देखिए आमनवी देखिए द्वाना अशरफी भी देखिए करौंडवी देखिए गुलकनी मुंग पर चैलेंज सरदा सौदा वर्कू पटोल पे खबर के दो कर दी द देखो कि शेचा पैदा को राश वाला बड़े इनाम वर्कोमा और इंशाल्लाह ची पकी दुमरम गलती हुई बीमार में खोले शी रोग साड़े में खोले शी रोटी उखरी द पास पे लगा उखरी चिस्तासु रोटी आजम राना के दगर राना के द दिन द गारंटी वर्कोमा द अल्लाह पे हुक्म सारा द अर्स चीज़ी इंशाल्लाह ताला में वजात पकी दी टोल द अल्लाह ताला में वजात ती पकी सुमर शही न चीज़ी मिलावेगी पे खबर के बादाम कोपरा गुज़ चार मगज दे पके गुलकंदी पके वाना देखिए अशरफी दा पके देखिए आमला दा पके जड़ा पारा देखिए जी दगा दे पके दा खुरमानी बिल्कुल पेवर खुरमानी दा टोल पे खबर के दे गर्जई जब बियाम द खपर सौदा गारंटी वर्को मार चाहता वे म पोकुम द अल्लाह च दत सोक राजी खशे बउड़ी द अल्लाह पोकुम सरा फर्क पकी हुई इस बैटरी दी की कम योशी की मिलावटी और फर्क की द अल्लाह पोकुम सरा दागी ब चपल दमा बसरी द अल्लाह पाउडर सरा दा खर्चेगी दमा सलूर पिंदो चाबड़ी खर्चेगी इंशाल्लाह 13-14 मन मुरब्बा खर्चोमा पतोगा मरकोमा 10 मरकोमा और इंसाफ वाला रेट थे हर रोड था हर दमा बैठ जगह दे कि राजी शी योदल दे योशी टेस्ट यू की कि फर्क की दमा रोड माल रातले शी कि सब के फर्क रागे दे जिम्मेवारी दे सरा तो अगम खर्चे दा कचालान हम खर्चे कचालान के सस आचे दारा तो मुंग जी कचालान खर्चू बिल्कुल पेवर आगिम ददवा वर्कोमा उयोदी सिकोर के रोटी से की दी उदी खुरी चेकी की फर्क की और चक्का चेदा रेज न लगोमा 200 रुपये किलो मांझे द चक्का रोड़ामा बिल्कुल चक्के वाला तपूसू की दमा 100 किलो मास्टर राजी रोज़ाना डेली दगाना गरीबाबाद न रोड़ामा मुकरम चक्के वाला ना 200 रुपये किलो 1250 रुपये दड़े माला राकई बिल्कुल पेवर शेद कचालूम चीज़ें पेवर पखोमा मसाला जात दी कि जाचो मैं सही तरीके सारा उगो रहता सुजेका वाली योजल ची दगई यो पलस पस ताला तावान दरकुम वर सरद मा चूली दी जी बिल्कुल तेल इस्तेमालो मा पकवान तेल इस्तेमालो मा जी द अल्लाह पे हुक्म सारा लस पतीले दमा खर्चेगी द अल्लाह पे हुक्म सारा गलत छे न खर्चो मा देखिए हर मसाला चीज़ा टोले घर में मसाले पखपला टकऊ पखपला रोड़ू 20 किस्म मसाला दी की हुई और अल्लाह पे हुक्म सारा तो उखरा टोल पे खबर के गर्दा जब आर योशी बस चैलेंज वर्को में इंसान ला बदी च अल्लाह नज़र दे पे और इंशाल्लाह न पखपला गलत है न गलत शे खर्चों में द अल्लाह पे हुक्म सारा माल अल्लाह ताला पके खस्ता रोटी राखी और खप इज़्ज़त इमराला राकड़े दे न गलत चीज़ यार में न गलत शे खर्चों में अस्सलाम वालेकुम अवल को अवल अखबल तारुफ हो कई और दारा तो इधर तरागली मुरब्बा आली लगे आए नो दे हवाले से मंगा मुरब्बा दलता मंग द वरमणो न रागली जी और सरजमीन में नुम दे जी और दा ढेर मशहूर मुरब्बा ला दा दल एकत नुम दे जी और रोजा की राजू हां दी किस साची दा तासो पता इस्ता जी दा मुरब्बा दा कलवंजी दा शिजुना मिजुना दी बस गाड़ वाड़
کچالان هر سی مشهور دي جی مونږ سره د ایبلو والا موجود دی دلته او موږ نشرآباد کې موجود یو اور دې نه تپوس کوو چې دې کې د څه لوازمات چې دومره خوند کوي دې موجود دي. السلام علیکم، تاسو څنګه جی؟ خیر، دا راته وایي چې د ایبلو کې تاسو څه لوازمات او دا راته وایي چې خالي دا روجو کې راشي یا عام روزو کې مرشي. وعلیکم السلام، تاسو ډیره زیاته مهرباني چې خپل قیمتي وخت مونږ ته راکو. مونږ خو دې کې چې دی اچو مسالې چې کومې دي هغه کې مونږ اچو زیره، دھنیا، مالګه او چاټ مساله ده، سور مرچکې ده، دړه مرچ اور کوم میټیریل چې دي کې دي هغه آلو دی، چنا ده، سموسه ده، کراره، سلاد، بوندي او بله چې کومه ده هغه اچو پکې. اور روزو کې خورش زیات دي، خو عام روزو کې هم زیات وي که نه، خو روزو کې چې دی یو په ډبل وي، یعنې ډېر کافي سیوایي. ځکه خو یو خو روزو کې خلک ښه ښه ډشونه راوړي که نه، تاسو ته خو پته ده، نو دې د وجې روزو کې ډېر زیات سیوایي. دې کې خو به دا سموسې او دغه الوګانې او شی بل چکنیانې زیشان به یې زیغه ماشاءالله ښه ده، د ټولو نه ښه ځایکه ده. زما نوم خو زیشان دی او دا زما برانچونه دي که نه، الحمدلله. او دې کې خو چې مونږ کم دی که نه 10-12 ایټمې دي کم از کم. آلو چاڼه شوه، سموسه شوه، کراره شوه او بوندي شوه، سلاد شو که نه، بله شوه. او دې نه علاوه لکه دا خو سروجي دي که نه، دې کې دونه رش دی الحمدلله. زمونږ چې کم دی که نه روجو نه علاوه هم دونه کار یو همداسې چې تاسو کله هم راشئ همداسې رش به وینئ. اوس خو لکه روجې دي، دې کې مونږ لکه پنیر میوه نه استعمالو، نو روجې نه علاوه چې زمونږ کم دی نو پنیر میوه مونږ دې کې استعمالو. خپل تعارف وکړئ او دا راته وایي چې دلته راغلي مربې دپاره راغلي، د کچالان اغسو دپاره راغلي، چولو او دا دی بلې او تاسو دې حوالې سره څه وایي؟ جی ستاسو ډیره مهرباني. زما نوم مومن دی، موږ د نوخار نه راغلي وو د سکندر پوري ته د چولو دپاره. دا ډېر لوی تعارف او صفت شوی، نو د ملګري مې وي چې نن به خامخا ځو، دا کچالان، دا چولې او دا مربا بالو. نو موږ د نوخار نه راغلي سپیشل د مربې له، کچالانو له او د چولو له. نو دا رش تاسو ګورئ، لکه ذایقه هم ډېره مزېداره ده او ډېر د لرې ځای نه خلک راځي د کچالانو له، چولو له او مربو له. او بل د رمضان میاشت ده، هر سړی ښه شیز پسې ځي چې یاره ښه شیز کور ته راوړم او ښه شیز ماشومانو مخ روژه جماعت افطاري وي. نو بس دغه دې لپاره مونږ هم راغلي، دا کچالان دي، چولې دي، مربي. خاص مونږ د نوخار نه راغلي، دا مې ملګری دی او باقي لږ ریټ یې لږ معمولي سیوا دی، نو که معمولي ریټ یې کم کړو نو خیر دی، څه خبره نشته. غریبي ده، دار سړي غریبي ده، مالداره خور رنګ اشتی شي، خو غریبانانو ته تکلیف دی، نو خیر دی لږ معمولي ریټ ترې را کم کړي دي، نور څه اعتراض پې زمونږ نشته.